अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, आदाब दोस्तों, गुड इवनिंग, वेरेवर यू आर। होप कि आप सब खैरियत से हैं। मैं हूं आसिम सईद। आइए देखते हैं आज दिन भर क्या हुआ। पाकिस्तान ने अफ़गान मीडिया की इन रिपोर्ट्स को सख्ती से मुस्तरद कर दिया है, जिनमें दावा किया गया था कि उसने अफ़गानिस्तान के सूबे कुनड़ में एक यूनिवर्सिटी और रिहायशी इलाकों को निशाना बनाया है। वजारत इत्तलात व नशरियात ने इन दावों को बेबुनियाद और मनगढ़ंत करार देते हुए कहा कि ये पाकिस्तान को बदनाम करने की कोशिश है। ये वाक़या ऐसे वक्त में सामने आया है जब दोनों पड़ोसी ममालिक के दरमियान सरहद पार ताल्लुकात पहले ही कशीदा हैं। आज की इस रिपोर्ट में हम इस वाक़े के तमाम पहलुओं, इसके पस मंज़र और इलाक़ाई मुज़मरात का तफसीली जायज़ा लेंगे। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान सरहद पार से हमलों का इल्ज़ाम एक तवील अरसे से हसास मामला रहा है। हालिया महीनों में दोनों ममालिक के दरमियान सरहद तर कशीदगी में मुसलसल इजाफा देखा गया है, जिसकी बुनियादी वजह दहशतगर्दी के वाक़यात और सरहदी गुजरगाहों पर तसादुम है। पाकिस्तान बारहा अफगानिस्तान से मुतालबा कर चुका है कि वो अपनी सरजमीन से पाकिस्तान के खिलाफ सरगर्म दहशतगर्द ग्रोहों के खिलाफ कार्रवाई करे। ऐसे इल्ज़ामात का सामने आना ताल्लुकात को मज़ीद पेचीदा बना सकता है। माजी में भी पाकिस्तान पर अफगानिस्तान के अंदर कार्रवाइयाँ करने के इल्ज़ामात लगाए गए हैं, जिन्हें पाकिस्तान हमेशा मुस्तरद करता रहा है। ये इल्ज़ामात अमूमन उस वक्त शिद्दत इख्तियार करते हैं जब पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी का कोई बड़ा वाक़या रूनुमा होता है और सरहद पार से जवाब देने की बात की जाती है। पाकिस्तान का मौक़िफ़ वाज़ेह है कि वो अपनी खुद मुख्तारी का दिफा करने का हक़ रखता है, लेकिन वो कभी भी बैनुल अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी नहीं करता। इन वाक़यात के बाद इल्ज़ामात एक मामूल बन चुके हैं। अफ़गानिस्तान का कन्नड़ सूबा पाकिस्तान के खैबर पुख्तूनख्वा से मुत्तसिल एक इंतहाई दुश्वार गुजार और पहाड़ी इलाका है। ये इलाका अपनी पेचीदा जुग्राफियाई साख्त की वजह से दहशतगर्दों के लिए पनाहगाहों के तौर पर इस्तेमाल होता रहा है और यहाँ से सरहद पार नकलो हरकत की इत्तलाआत आम हैं। तालिबान के इक़्तिदार संभालने के बाद से इस इलाके में अमन व अमान की सूरत हाल मज़ीद चैलेंजिंग हो चुकी है, जिसकी वजह से ये सूबा पाकिस्तान के लिए सिक्योरिटी खदशात का एक अहम ज़रिया है। ये हालिया इल्ज़ामात सबसे पहले अफ़गान मीडिया, ख़ास तौर पर तुलू न्यूज़ जैसे इदारों ने लगाए। इन रिपोर्ट्स में दावा किया गया था कि पाकिस्तानी अफवाज ने कुनड़ के इलाकों में फ़ज़ाई हमले किए हैं, जिनमें ख़ास तौर पर एक यूनिवर्सिटी और रिहायशी इलाकों को निशाना बनाया गया। इन खबरों में जानी नुकसान और अमलाक को भारी नुकसान पहुंचने की इत्तलात भी शामिल थीं। ये दावे फौरी तौर पर सोशल मीडिया पर वायरल हो गए और अफ़गानिस्तान में शदीद अवामी रद्द अमल का बायस बने। अफ़गान मीडिया की रिपोर्ट्स में इन हमलों के ख़ास अहदाफ के बारे में तफसीलात दी गईं। दावा किया गया कि किन्नड़ की एक तालीमी दरसगाह को निशाना बनाया गया, जिससे तालीमी ढांचे को नुकसान पहुंचने का खदशा है। मज़ीद बरा ये भी कहा गया कि रिहायशी इलाकों पर भी हमले किए गए, जिसके नतीजे में मुतअद्दिद शहरियों की हलाकतों और ज़ख्मियों की इत्तलाआत हैं। ऐसे दावे अवाम में खौफ व हरास फैलाते हैं और दोनों ममालिक के ताल्लुकात में मज़ीद बिगाड़ पैदा कर सकते हैं। अफ़गानिस्तान में इन खबरों पर फौरी और शदीद रद्द अमल देखने में आया। सोशल मीडिया पर पाकिस्तानी कार्रवाइयों की सख्त अल्फाज में मजम्मत की गई और अफगान हुकूमत से मुतालबा किया गया कि वो इस मामले पर पाकिस्तान से एहतजाज करे। मकामी हुक्काम और कबायली रहनुमाओं की जानिब से भी बयानात सामने आए, जिन्होंने पाकिस्तानी हमलों के दावों की तायीद की। इस सूरत हाल ने इलाके में पहले से मौजूद तनाव में मजीद इजाफा कर दिया, जिससे अमन व अमान की सूरत हाल मजीद कशीदा हो गई। पाकिस्तान की वजारत इत्तलात व नशरियात ने इन तमाम रिपोर्ट्स को बेबुनियाद और मन घड़त करार देकर सख्ती से मुस्तरद कर दिया। वजारत ने एक बाज़ाब्ता बयान जारी किया, जिसमें अपनी पोजीशन वाज़ेह की गई और इन इल्ज़ामात की सख्ती से तरदीद की गई। ये बयान फौरी तौर पर पाकिस्तान की सरकारी मीडिया और वजारत के सोशल मीडिया हैंडल्स पर शेयर किया गया, ताकि गलत इत्तलात का तदारुक किया जा सके। वजारत ने जोर दिया कि पाकिस्तान ऐसी किसी भी कार्रवाई में मुलव्विस नहीं है जो शहरियों को निशाना बनाए। वजारत इत्तलात ने अपने ऑफिशियल एक्स साबिका ट्विटर अकाउंट पर एक पोस्ट भी शेयर की, जिसमें तुलू न्यूज़ की एक सोशल मीडिया पोस्ट का स्क्रीनशॉट शामिल था। इसके साथ वजारत ने वाज़ेह किया कि तुलू न्यूज़ की यह खबर गलत और प्रोपेगेंडे पर मबनी है। ये हिकमत अमली गलत मालूमात का बराह रास्त मुकाबला करने और उन ज़राए की काबिल एतमादी पर सवाल उठाने के लिए इस्तेमाल की गई जो गैर मुसद्दक़ा इत्तलात फैला रहे थे। ये इक़दाम पाकिस्तानी हुकूमत की जानिब से फौरी रद्द अमल का मजहर था। वजारत ने अपने बयान में वाज़ेह तौर पर कहा कि ऐसी रिपोर्ट्स का मकसद पाकिस्तान को बदनाम करना और पाक अफ़गान ताल्लुकात में मज़ीद तलख़ी पैदा करना है। ये दावे बग़ैर किसी ठोस सबूत के किए जा रहे हैं और इनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। पाकिस्तान अपने पड़ोसी मुल्क अफ़गानिस्तान के साथ पुरअमन और खुशगवार ताल्लुकात का ख्वाहां है और किसी भी किस्म की इश्तिआल अंगेज़ी से गुरेज करता है। इन इल्ज़ामात को मुस्तरद करना पाकिस्तान के इस मौक़िफ़ की तस्दीक है कि वो ज़िम्मेदाराना रियासत है। काबिल ज़िक्र बात यह है कि अफ़गान मीडिया की इन रिपोर्ट्स की तायीद किसी भी आज़ाद ज़राए या बैनुल अक़वामी तंजीम की जानिब से नहीं की गई।
عام طور پر ایسے بڑے واقعات میں فوری طور پر انسانی حقوق کی تنظیمیں یا اقوام متحدہ کی مشاہداتی ٹیمیں حقائق کا جائزہ لیتی ہیں۔ تاہم اس مخصوص معاملے میں کسی ایسی تصدیق یا ثبوت کا سامنے نہ آنا پاکستانی موقف کو تقویت دیتا ہے کہ یہ الزامات بے بنیاد اور غلط فہمی پر مبنی ہیں۔ شواہد کی عدم موجودگی کئی سوالات کو جنم دیتی ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ افغان طالبان حکومت کی جانب سے اس معاملے پر کوئی فوری اور باضابطہ بیان جاری نہیں کیا گیا۔ اگرچہ افغان میڈیا اور سوشل میڈیا پر شدید رد عمل تھا، لیکن طالبان انتظامیہ نے اس کی نہ تو تصدیق کی اور نہ ہی تردید۔ یہ خاموشی کئی سوالات کو جنم دیتی ہے اور اس معاملے کی حساس نوعیت کو ظاہر کرتی ہے۔ ممکن ہے کہ طالبان حکومت اس معاملے پر محتاط رویہ اپنا رہی ہو تاکہ مزید کشیدگی سے بچا جا سکے۔ پاکستان کا موقف واضح ہے کہ وہ اپنی سرحدوں کی حفاظت اور اپنی خود مختاری کو یقینی بنانے کے لیے ہر ممکن اقدام کرے گا۔ اس میں دہشت گردوں کے ٹھکانوں پر کارروائیاں بھی شامل ہو سکتی ہیں، لیکن یہ کارروائیاں تصدیق شدہ اطلاعات اور بین الاقوامی قوانین کے مطابق ہوتی ہیں۔ پاکستان کا یہ بھی کہنا ہے کہ وہ افغانستان کی سرزمین کو پاکستان کے خلاف استعمال ہونے کی کسی صورت اجازت نہیں دے گا۔ ان واقعات کا تعلق اس وسیع تر پالیسی سے ہے جس کا مقصد علاقائی امن کو یقینی بنانا ہے۔ اس قسم کے الزامات کا پاک افغان تعلقات پر گہرا اور منفی اثر پڑتا ہے۔ دونوں ممالک کے درمیان پہلے ہی اعتماد کا فقدان پایا جاتا ہے اور ایسے واقعات مزید غلط فہمیاں پیدا کرتے ہیں۔ سفارتی سطح پر یہ ایک بڑا چیلنج ہے کہ کیسے ایسے معاملات کو حل کیا جائے اور موجودہ کشیدگی کو کم کیا جائے۔ اگرچہ پاکستان نے فوری تردید کی، لیکن ایسے دعوے تعلقات میں مزید تناؤ بڑھانے کا باعث بن سکتے ہیں۔ ایسے نازک حالات میں سفارتی چینلز اور کھلے مواصلاتی رابطوں کی اہمیت کئی گنا بڑھ جاتی ہے۔ دونوں ممالک کو چاہیے کہ وہ ایسے الزامات کی تصدیق کے لیے ایک مشترکہ میکانزم وضع کریں تاکہ غلط فہمیوں اور غلط اطلاعات سے بچا جا سکے۔ شفافیت اور بروقت معلومات کا تبادلہ غلط خبروں کے پھیلاؤ کو روکنے میں مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ باہمی احترام اور افہام و تفہیم سے ہی آگے بڑھا جا سکتا ہے اور دیر پا امن قائم کیا جا سکتا ہے۔ یہ واقعہ صرف پاکستان اور افغانستان تک محدود نہیں، بلکہ اس کے علاقائی مضمرات بھی ہو سکتے ہیں۔ علاقائی امن و استحکام کے لیے یہ ضروری ہے کہ سرحد پار کشیدگی کو بڑھنے سے روکا جائے۔ ہمسایہ ممالک بھی ان حالات پر گہری نظر رکھے ہوئے ہیں، کیونکہ اگر یہ کشیدگی بڑھتی ہے تو اس کا اثر تجارت، علاقائی منصوبوں اور مجموعی سیکیورٹی صورتحال پر پڑ سکتا ہے۔ لہٰذا تمام فریقین کو محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ دفاعی تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ اس طرح کے الزامات اکثر بغیر کسی ٹھوس ثبوت کے لگائے جاتے ہیں اور ان کا مقصد نفسیاتی جنگ کا حصہ ہوتا ہے۔ ان کے مطابق پاکستان کو اپنی سرحدوں کا دفاع کرنے کا مکمل حق حاصل ہے، لیکن وہ کبھی بھی معصوم شہریوں یا تعلیمی اداروں کو نشانہ نہیں بناتا۔ ایسے دعوے اس وقت زیادہ سامنے آتے ہیں جب علاقائی صورتحال میں کوئی تبدیلی رونما ہوتی ہے یا کسی خاص ایجنڈے کو فروغ دینا مقصود ہو۔ خارجہ امور کے ماہرین اس معاملے کو پاک افغان تعلقات میں موجود گہرے اعتماد کے فقدان کے تناظر میں دیکھتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ غلط اطلاعات کی روک تھام کے لیے دونوں ممالک کو سیاسی اور فوجی سطح پر باقاعدہ اور مستقل رابطہ کاری کی اشد ضرورت ہے۔ ان کے خیال میں ایسی افواہیں دشمن عناصر کو فائدہ پہنچاتی ہیں جو دونوں ممالک کے درمیان فاصلے بڑھانا چاہتے ہیں۔ مستقل رابطے اور حقائق پر مبنی تجزیہ تعلقات کو بہتر بنانے کی کلید ہیں۔ موجودہ دور میں جہاں سوشل میڈیا کا استعمال بہت عام ہے، وہاں غلط معلومات کا پھیلاؤ ایک سنگین عالمی مسئلہ بن چکا ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ میڈیا ادارے اور عام شہری کسی بھی خبر کو آگے پھیلانے سے پہلے اس کی حقیقت جانچیں۔ دونوں اطراف سے تحمل اور بردباری کا مظاہرہ انتہائی ضروری ہے تاکہ کشیدگی میں مزید اضافہ نہ ہو سکے۔ افواہوں کی بنیاد پر تعلقات کو خراب کرنا کسی کے مفاد میں نہیں ہے اور اس سے صرف افراتفری پھیلے گی۔ آئندہ دنوں میں پاک افغان سرحد پر سیکیورٹی کی صورتحال اور دونوں ممالک کے تعلقات ایک اہم چیلنج رہیں گے۔ پاکستان اپنی سرحدوں کو محفوظ بنانے کے لیے مزید اقدامات کر سکتا ہے، جبکہ افغانستان سے بھی تعاون کی توقع رکھی جاتی ہے۔ ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے باہمی اعتماد کی بحالی ضروری ہے تاکہ خطے میں پائیدار امن قائم ہو سکے۔ مشترکہ سرحدی گشت اور انٹیلیجنس شیئرنگ بھی غلط فہمیوں کو دور کرنے میں کلیدی کردار ادا کر سکتی ہے۔ اس سارے معاملے سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ پاک افغان تعلقات میں شفافیت اور حقیقت پسندی کی اشد ضرورت ہے۔ دونوں ممالک کو غیر مصدقہ اطلاعات پر رد عمل دینے کے بجائے حقائق کی بنیاد پر فیصلے کرنے چاہیے۔ مستقبل میں ایسے الزامات کو باہمی مشاورت اور تعاون سے حل کرنے کا طریقہ کار وضع کرنا چاہیے تاکہ غلط فہمیاں پیدا نہ ہوں۔ پائیدار امن اور ترقی کے لیے یہ تعاون ناگزیر ہے اور دونوں ممالک کو ایک دوسرے کی خود مختاری کا احترام کرنا چاہیے۔ تو یہ تھی پاکستان کی جانب سے افغانستان کے صوبے کنڑ میں حملوں کی خبروں کی تردید پر ہماری تفصیلی رپورٹ۔ اس واقعے نے ایک بار پھر پاک افغان تعلقات کی نزاکت کو اجاگر کیا ہے اور غلط معلومات کے پھیلاؤ کے خطرات کی نشاندہی کی ہے۔
हम उम्मीद करते हैं कि दोनों ममालिक बाहमी एतमाद और तहम्मुल से इस सूरत-ए-हाल को संभालेंगे। इस मौजू पर मजीद अपडेट्स के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। अगर आप ताज़ा खबरों से बाखबर रहना चाहते हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। खुदा हाफिज। बहुत शुक्रिया।